बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं आपका मेज़बान मिर्ज़ा नदीम बेग। प्रोग्राम व्यूज़ एंड न्यूज़ विद मिर्ज़ा नदीम बेग में नाज़रीन मोहतरम, आज दिन भर की अहम खबरों के साथ आपकी खिदमत में हाजिर हूं। इससे पहले कि खबरें पेश करूं, आपसे गुजारिश है कि आप हमारे चैनल BBC अपडेट TV को सब्सक्राइब करें, इसके प्रोग्राम को लाइक करें और कमेंट बॉक्स में आकर कमेंट करना मत भूलिए। तो नाज़रीन मोहतरम, आज की सबसे पहली खबर का ताल्लुक नार्वे से है कि नार्वे रूस से मुत्तसिल अपने 158 किलोमीटर तवील सरहदी हिस्से पर बाड़ लगाने पर गौर कर रहा है। बुनियादी तौर पर नार्वे हुक्काम का ये मंसूबा हमसाया मुल्क फिनलैंड के सरहदी तहफ़्फ़ुज़ के निज़ाम से मुशाबह है। इस बाड़ की दिलचस्प बात यह है कि यह न सिर्फ लोगों को सरहद अबूर करने से रोक सकती है, बल्कि इसमें मौजूद सेंसर और जदीद टेक्नोलॉजी की मदद से यह भी मालूम किया जा सकता है कि आया कोई शख्स सरहद के करीब आ रहा है। फ्रांस ने यूक्रेन की जंग में फरार होने वाले 6 रूसी फौजियों को आर्जी यानी टेम्परेरी वीज़ा जारी कर दिए हैं। फ्रांस यूरोपीय यूनियन का पहला रुकन मुल्क बन गया है जिसने मुनासिब दस्तावेज़ात के बगैर मफरूर रूसी फौजियों को आर्जी वीज़ा दिया है। मफरूर रूसी फौजियों की तादाद बढ़ रही है जो हज़ारों तक पहुँच रही है। तवक्को है कि यूरोपीय यूनियन के मज़ीद ममालिक जंग से फरार होने वाले रूसी फौजियों के लिए भी अपने दरवाजे खोल देंगे और फ्रांस की तर्ज पर उन्हें वीज़े जारी किए जाएंगे। यूरोपीय यूनियन ने 2023 में 1,91,000 से ज़्यादा सीजनल वर्क परमिट जारी किए और सीजनल वर्क के लिए वर्क परमिट्स की तादाद बढ़ रही है जो 2023 में एक नए रिकॉर्ड तक पहुंच गई। इटली ने 73,000 से ज़्यादा सीजनल वर्क परमिट जारी किए जो कि यूरोपीय यूनियन की तरफ से जारी करदा कुल का 41% थे। इन वर्क परमिट्स में मराकशी, बांग्लादेशी और भारतीयों ने सबसे ज़्यादा फ़ायदा उठाया। फ्रांस ने 37,354 और स्पेन ने 12,544 सीजनल वर्क परमिट जारी किए। और दरवाजों के लिए लोहे और लकड़ी की बात हुई पुरानी, अब ज़माना है अलमुनियम का जो देर पा भी है और खूबसूरत भी। रेस्टोरेंट के तरासा की कनूपी हो या तोल दो, घरों की बालकोनी को सनशाइन से महफूज रखने के लिए साया हो, सब कुछ तैयार किया जाता है जदीद तरीन मशीनरी पर। माहिर कारीगरों की निगरानी में सब कुछ के लिए हमारे दफ्तर तशरीफ लाएं। परसियाना पोर्तास कोर्नैया, काये दे कोर्नैया मॉडर्न, नंबर 27, कोर्नैया दे यूब्रिगत। हमारा फ़ोन नंबर है 6624741144। यूरोपीय बॉर्डर एंड कोस्ट गार्ड एजेंसी फ्रंटेक्स के मुताबिक रवां साल 2024 के पहले 9 महीनों में यूरोपीय यूनियन के बॉर्डर पर 42% कम बेकायदा यानी इर्रेगुलर बॉर्डर क्रॉसिंग की कोशिशें हुई। जनवरी से सितंबर 2024 तक हिजरत करने वाले अहम रास्तों में 1,66,000 बॉर्डर क्रॉसिंग की इल्लीगल कोशिशें रजिस्टर्ड की गई। वेस्टर्न बल्कान के रूट और सेंट्रल मेडिटेरियन यानी बहरे रूम के समुद्री रास्तों पर सरहद अबूर करने की इल्लीगल कोशिशों में नुमायां कमी देखने में आई है। इसके बरक्स मशरकी लैंड बॉर्डर और मगरबी अफ्रीकी रास्तों में इजाफा देखा गया है क्योंकि इसी अरसे में 2023 में 2,79,350 बॉर्डर क्रॉसिंग की इल्लीगल कोशिशें हुई थी। बल्कान रूट पर सबसे ज्यादा शामी, अफगान और तुर्क शहरियों ने बॉर्डर क्रॉसिंग की है। क्रोएशिया ने 2020 के आगाज से अगस्त 2024 के आखिर तक 11,000 से ज्यादा साउथ अमेरिकन को नेशनलिटी दी है। अर्जेंटीना के शहरी इस अरसे के दौरान क्रोएशियन शहरियत सबसे ज्यादा लेने वाले हैं जिनकी तादाद 2,615 है। क्रोएशियन पॉलिटिशियन क्रोएशिया से ताल्लुक रखने वाले साउथ अमेरिकन को अफरादी कुव्वत के हल के तौर पर देखते हैं। पोलैंड गैर मुल्कियों के लिए पोलिश कार्ड के हसूल को मजीद मुश्किल बनाएगा। पोलैंड ने यह इकदाम पोलिश कार्ड एक्ट के गलत इस्तेमाल की रिपोर्टों के बाद किया है। नए कवानीन में शहरियत हासिल करने वालों को मुकामी जुबान की काफ़ी महारत हासिल होनी चाहिए। तो है कि नए इकदाम से हज़ारों अफराद मुतासर होंगे जिनमें से अक्सर यूक्राइनी और बेलारूस नज़ाद हैं। याद रहे कि यूरोपीय यूनियन के कई दीगर ममालिक ने 2024 में नेशनलिटी के कवानीन को सख्त कर दिया है। स्पेन ने 40 भारतीय स्टूडेंट को वीज़ा देने से इनकार कर दिया है जिन्होंने पेशा वाराना तरबियत यानी वोकेशनल ट्रेनिंग में शिरकत के लिए दरख्वास्त दी थी। फैसले में इन 40 तलबा के तालीम तो मुतासर हुई है जिनमें कुछ को सितंबर में अपनी तरबियत शुरू करना थी। बड़े पैमाने पर वीज़ा मुस्तरद होने की वजह इर्रेगुलर माइग्रेशन पर तशवीश थी। हिस्पानिक नशा पुलिस ने स्पेन और बेल्जियम में इस्तेहसाली यानी एक्सप्लॉयटेशन नेटवर्क का शिकार होने के बाद कई लातीनी खवातीन को रिहा करा दिया। इस नेटवर्क के ऑपरेशन से सेक्सुअल एक्सप्लॉयमेंट के लिए ह्यूमन ट्रैफिकिंग में मुबैना तौर पर मुलव्विस एक क्रिमिनल गैंग को ख़त्म कर दिया गया। ये गैंग स्पेन और बेल्जियम के दरमियान काम करता था और इस मुदाखलत के नतीजे में
4 متاثرہ خواتین کو رہائی نصیب ہوئی اور 7 افراد کی گرفتاری ہوئی۔ 7 گرفتار افراد میں سے ایک کو اسپین میں گرفتار کیا گیا جو پہلے بھی قید میں رہ چکا ہے۔ اس کے علاوہ اسپین کے مختلف صوبوں میں 6 گھروں کی تلاشی لی گئی جہاں سے دستاویزات قبضے میں لی گئی۔ اس کرمنل گینگ کے خلاف آپریشن اپریل 2023 میں شروع ہوا تھا جب بیلجیم میں پولیس نے 2 خواتین کے درمیان مبینہ جھگڑے کی وجہ سے ایک گھر میں مداخلت کی تھی۔ پولیس نے گرفتار افراد سے 19,000 یورو بھی نقد برآمد کیے ہیں۔ نام بھی اصلی، ذائقہ بھی اصلی، لذت اور چٹخانوں کھانوں کی دنیا، پرانا کرتبہ ریسٹورنٹ اینڈ میرج ہال، دیسی کھانوں کا مرکز، روسٹ مرغی، چاپ گرل، روسٹ ران، سالم بکرا روسٹ، وسیع و عریض ہال، 400 افراد کے بیٹھنے کی جگہ، سالگرہ، شادی اور دیگر تقریبات کے لیے، فیملیز کے لیے علیحدہ انتظام۔ ریسٹورنٹ کی دنیا میں خدمت اور نفاست کا نام چودھری اسکندر حیات گوندل۔ ہمارا پتہ کائیے کرتبہ نمبر 100، بادالونا، اسپین۔ ہمارا فون نمبر 9313923341۔ نام عادل تندوری ریسٹورنٹ، بارسلونا میں مہمان نوازی کا پہلا نام عادل تندوری ریسٹورنٹ، بر صغیر کے روایتی حلال کھانوں کا مرکز، گرل، تندوری روسٹ، چکن اور مٹن ٹکا، سبزیاں اور تڑکے والی دالیں، رس ملائی اور فالودہ۔ قاری عبدالرحمان کی فخریہ پیشکش غریب و امیر کے لیے، بارسلونا کے قلب میں واقع عادل تندوری ریسٹورنٹ، کائیے اسٹے نمبر 9، نزد دراسانہ ہاسپٹل، بارسلونا۔ اسپین کی اتھارٹیز نے سابیہ اور کادس میں ہونے والی ایک کارروائی میں 13 لاطینی خواتین کو رہا کر دیا جو ایکسپلائٹیشن کا شکار تھی۔ متاثرہ خواتین کی زیادہ تر خواتین کا تعلق کولمبیا سے تھا جو بغیر کسی قسم کی امداد کے اور انتہائی حالات میں بزرگوں کے کیئر سینٹر میں 24 گھنٹے کام کرنے پر مجبور تھی۔ اسپین نے یورپی یونین سے باہر مائیگرینٹس کی ڈیپورٹیشن کے لیے سینٹرز بنانے کی تجویز کی مخالفت کر دی ہے۔ برسلز میں ہونے والے یورپی یونین کے رہنماؤں کے سربراہی اجلاس میں ہسپانوی حکومت کی جانب سے پیلار الیگریا نے یورپی کمیشن کی صدر ارسلا وان ڈر لین کی جانب سے یونین کی حدود سے باہر مائیگرینٹس کی ڈیپورٹیشن کے سینٹر کو قائم کرنے کی تجویز کو مسترد کر دیا۔ اسپین کے انٹیریئر کمیشن کے سامنے اسپین کی نیشو پولیس کے ڈائریکٹر جنرل فرانسسکو پیدرو نے موقف اختیار پیش کیا ہے کہ کسی بھی سیاسی پناہ یعنی اسائلم کے خواہش مند کو تب تک میڈرڈ یا بارسلونا کے ایئرپورٹ سے ڈیپورٹ نہیں کیا جا سکتا جب تک کہ ان کے قانونی حقوق کے لیے حاصل اپیلوں کا حق ختم نہیں ہو جاتا۔ ڈی جی پولیس فرانسسکو پیدرو نے کہا کہ ابھی وہ لوگ جو باراخص اور ایل پرات میں مائیگرنٹس کے سینٹر میں ہیں کیونکہ انہیں اسائلم دینے سے انکار کر دیا گیا ہے اور وہ حتمی فیصلے کا انتظار کر رہے ہیں اور جب تک ایسا نہیں ہو جاتا ان کی واپسی نہیں ہوگی۔ ایک حالیہ رپورٹ میں انکشاف کیا گیا ہے کہ اسپین میں تقریباً 30 لاکھ ورکرز غربت کی زندگی بسر کر رہے ہیں۔ ایسے تارکین وطن یعنی امیگرنٹ جو ڈومیسٹک ورکرز اور بڑی فیملی اور سنگل پیرنٹس فیملی سے وابستہ ہیں سنگین خطرات سے دوچار ہیں۔ رپورٹ میں بتایا گیا ہے کہ 29,57,000 ملازمین غربت کے شدید خطرات سے دوچار ہیں۔ ناظرین محترم، یہ تھا آج کا خبر نامہ جو میں آپ کی خدمت میں لے کر پیش ہوا تھا۔ امید ہے کہ آپ کو ہمارا یہ سیگمنٹ پسند آئے گا۔ اللہ تبارک و تعالیٰ کی حضور دعا ہے کہ وہ ہمیں ایمان اور صحت کی سلامتی کے ساتھ زندہ رکھے اور ہمارا خاتمہ ایمان کے اوپر کرے اور روز محشر نبی کائنات صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی شفاعت اور زیارت نصیب فرمائے۔ آمین یا رب العالمین۔ اسی دعا کے ساتھ اپنے میزبان مرزا ندیم بیگ کو کل تک کے لیے اجازت دیجیے۔ انشاءاللہ کل دوبارہ آپ کی خدمت میں حاضری ہوگی، تب تک اللہ حافظ۔